अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। उसामा बिन लादेन के मारे जाने के बाद अब तक की ट्रांसमिशन चल रही हैं और लोगों के सवाल बढ़ते जा रहे हैं, जवाब मिलने वाले कम से कम होते जा रहे हैं। बहुत से सवाल जो हम सुबह के आप मुख्तलिफ स्क्रीन पर देख रहे होंगे, हमने भी यहाँ बैठ के सुबह की ट्रांसमिशन की, कुछ सवाल हमने उठाए, हमने कहा शायद उसका जवाब मिल जाएगा। सबसे पहले ये कि फुटेज कहाँ है, उसामा बिन लादेन को मारने की तस्वीर क्या है, उसकी डेड बॉडी की तस्वीर कहाँ है। लेकिन ये तमाम सवाल न सिर्फ ये कि उनका जवाब नहीं मिला, बल्कि ये कि उसके साथ मजीद सवाल और आके जुड़ गए कि उसामा बिन लादेन की लाश को समंदर में फेंकने की इतनी जल्दी क्या थी। इस बात पर तो बहुत बहस हो चुकी, थोड़ी सी बहस और मजीद करेंगे। पाकिस्तान का इस सारे में पाकिस्तानी फौज का किरदार क्या था, पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस की प्रेस रिलीज थी, हमारा ख्याल है कि नाकाफी थी, उसमें एक बड़ा नॉन कमिटल सा जवाब दिया गया। लेकिन अब इसमें इस ट्रांसमिशन में खुसूसी तौर पर ये चंद सवाल जो हमारे पास हैं, इनका जवाब जानने की कोशिश जरूर करेंगे। मेहमानों को मैं तारुफ करा दूं, डॉक्टर मारिया सुल्तान दिफाई तज्जिया निगार हैं, मारिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जैद हामिद साहब आप भी तज्जिया निगार हैं, जैद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मोहित पीरजादा आप भी तज्जिया निगार हैं, बहुत शुक्रिया मोहित आपका भी। मोहित और मारिया क्योंकि हमारे साथ सुबह के उसमें भी थे, मोहित ये सवाल था आपका, इसे शुरू आपसे करते। फुटेज आए हमारे सामने, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, शफाफ नहीं है ये सारा अमल। अब वो आई है तो उस घर की फुटेज दिखाई गई है, थोड़ा सा खून पड़ा हुआ है, कुछ सामान बिखरा पड़ा है, उसामा बिन लादेन अब भी गायब है उससे। देखिए ना काशिफ, मैं कोई कॉन्स्पिरेसी मॉन्गर नहीं हूँ, मतलब मैं बिल्कुल रैशनल वेस्टर्न सोर्सेस ही को लेकर चल रहा हूँ। और मुझे उनकी प्रैक्टिस पता है कि वो लाश दिखाने पे बहुत ज्यादा इंसिस्ट करते हैं। उसे और उदय जो हैं उनकी लाशें उन्होंने दिखाई। हमेशा से ये ट्रेडिशन रहा है कि आप चौराहे में लाश रखते हैं, वेस्टर्न वर्ल्ड का भी ट्रेडिशन है कि अपने दुश्मन की लाश रखते हैं। तो लाश ना दिखाना, 12 घंटे के अंदर ये कहना कि क्रीमेट कर दिया गया, बिल्कुल मुझे याद है सद्दाम हुसैन की फुटेज किस तरह उन्होंने जलील किया था उसको, उस फुटेज के अंदर जो दिखाई गई थी, उसको गिरफ्तार करने वाली जो फुटेज थी, बिल्कुल उसके दांतों का एग्जामिन होते दिखाई गई। फिर देखें उसके जो बेटे जब मारे गए तो वो फुटेज जो है वो 12 दिखाई गई। उनकी लाशें राइट से, लेफ्ट से, फ्रंट से, ऊपर से, नीचे से, भरना लाशें, उनके अंदर जितने सुराख हुए हैं वो सब दिखाए। और उस वक्त उन्होंने एक्सप्लेनेशन ये दी कि अवाम को ये यकीन दिलाना कि ये वाकई मारे गए हैं, उसमें क्रेडिबिलिटी पैदा करना बहुत जरूरी। यहाँ उसके मुकाबले में एक बहुत ही बड़ा दुश्मन जो है अमेरिका का मारा जाता है, 12 घंटे नहीं होते, यानी रात के 12-1 बजे, इस खित्ते के हिसाब से रात के 12-1 बजे ये ऑपरेशन होता है। और हमें दिन के 12-1 बजे वो ये कह रहे हैं, पब्लिश हो जाता है न्यूयॉर्क टाइम में, उसको क्रीमेट कर दिया गया। यानी कब लेकर गए, कब उसकी आइडेंटिफिकेशन हुई डीएनए की, कब उसको क्रीमेट कर दिया। मैं नहीं कहता कि वाकया नहीं हुआ, मेरे पास कोई एनएफ एविडेंस नहीं है, कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन नहीं है। मैं एक एनालिस्ट की हैसियत से, एक स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस की हैसियत से सवाल उठाता हूं कि डेड बॉडी क्यों नहीं दिखाई जा रही, क्रीमेशन का क्यों नहीं बताया जा रहा, डिटेल फुटेज क्यों नहीं आ रही। हेलमेट माउंटेड कैमरास होते हैं, इजरायली आर्मी का और अमेरिकन आर्मी का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रैक्टिस है कि ये हर चीज को रिकॉर्ड करते हैं, उसको एविडेंस दिखाई जाती है। ना लियोन पनेटा वहां बैठ के देख रहे हैं, सारे दिखा दें तो हमें दिखा दें, क्यों नहीं दिखा रहे, क्यों नहीं दिखाई मारिया। मेरे ख्याल से इसमें एक और बात और भी है कि इन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर ये खबर शाये की है कि समुद्र में डाल दिए। अखबार में जो लोग भी काम करते हैं वो ये जानते हैं कि अखबार यूजुअली रात के वक्त होती है, और अगर पाकिस्तान की रात थी तो उसका मतलब है कि अमेरिका के अंदर जाहिर है कि दिन का वक्त कि शाये करने के लिए भी उनके पास ये खबर कम अज कम उसकी ड्राफ्टिंग में, उसकी तमाम चीजों के अंदर उनके पास पहले मौजूद होनी चाहिए। इंटरनेट एडिशन भी हो सकता है, अप्रूव्ड हो, उसके लिए भी आपको कहीं ना कहीं से क्लियरेंस चाहिए। जो अमेरिकी अफवाज, अमेरिकी सदर या ये इतनी कुछ छोटी सी खबर नहीं है कि इतनी आप तेजी से इस खबर को आप खबर मतलब एक न्यूज एजेंसी से या आप एक न्यूज़पेपर तक आप पहुंचा दें, उसके बाद उसको शाया भी कर दें। इट इज टू फास्ट टू बी इवन। अफगानिस्तान ले जाने की क्या जरूरत है? अगर आपने उसको क्रीमेट करने के लिए सिर्फ अफगानिस्तान ले गए, आप उसको पाकिस्तान में क्रीमेट करके बहरी अरब की तरफ ले जाते हैं, आप उसको ओशन कौन सा है? अफगानिस्तान के करीब कौन सा ओशन है? एक पहले आप अफगानिस्तान लेके जा रहे हैं, फिर अफगानिस्तान से वहां आ रहे हैं, कैसे ड्रॉप कर दिया होगा उन्होंने। मैं ये नहीं कहता कि सब कुछ ही गलत होगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस दाल में ठीक ठाक दाने काले हैं। जाहिद साहब, काफी काली दाल नजर आ रही है इसमें, सवाल ही सवाल उठते जा रहे हैं, जवाब हमें से किसी को नहीं मिल रहा। जाहिर है हम तनकीद करने पर आए तो अपनी अफवाज पे तनकीद करेंगे, दफ्तर खारजा पे करेंगे, जरदारी साहब पर तनकीद करेंगे। भाई इतना बड़ा काम हो रहा था, आप सियासी मुलाकातें क्यों कर रहे थे उस वक्त बैठ के। लेकिन इस तरफ अगर अमरीकियों की साइड में है तो माजरत के साथ मामला इतना साफ सुथरा उधर भी नहीं है। अमरीकियों को देख ले, पहला जवाब तो ये देते लाश समुद्र में फेंकने की इतनी जल्दी क्या पड़ी थी इनको। देखिए काशिफ, दे आर इंसल्टिंग आवर इंटेलिजेंस, सीधी सी बात है। हमें इतना बेवकूफ समझ रहे हैं ये कि, और ये समझते हैं कि इस किस्म की झूठ, डिसेप्शन, फ्रॉड और धोखे के जरिए इनके तो वेपन्स ऑफ मैस डिसेप्शन है जो इनका मीडिया है, जिसके जरिए ये बेवकूफ बनाते हैं। कॉलिन पावर का केस आपको याद है, पूरे इराक पे इन्होंने वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन का एक तूफान बर्पा किया, जाली स्लाइड्स बनाई। बात कर रहे हैं तस्वीर क्यों नहीं दिखाते यार, ये जाली झूठी फिल्में दिखा देंगे। उसामा बिन लादेन की 20 जाली फिल्में निकालते हैं ये, और पिछले कई साल से निकालते रहे हैं।
یہ بات تو بے نظیر بھٹو اپنے انٹرویو میں کہہ چکی ہیں کہ اسامہ بن لادن ہیز بین کلڈ بائی عمر سعید شیخ, اور یہ ریکارڈڈ یوٹیوب پہ انٹرویو مل جائے گا آپ کو. پرویز مشرف صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمارا تو خیال ہے کہ وہ مر چکا ہے, پتہ نہیں کون سے اسامہ بن لادن کی بات کرتے ہیں. دا پوائنٹ از کہ اگین وہی بات ہم ایمفسائز کرتے ہیں, یا بہت ساری باتیں پرامہ فشائی اب ان کے چہرے کے اوپر یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اوباما نے کل کی تقریر اٹھا لیجیے, دیکھیے ہم اوباما کی تقریر سے ایکسٹریکٹس نکالتے ہیں. پہلی بات اس نے کہی کہ جناب امریکن فورسز نے یہ آپریشن کنڈکٹ کیا اور ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا, اور بچے کو پتا ہے کہ ان کا ہیلی کاپٹر گرایا گیا یہاں پہ. اب تو فوٹیج بھی چل رہی ہے, اس میں ان کے سولجر بھی مارے گئے. تو یہ کیا مطلب ہے؟ اور یہ پوری دنیا میں, آپ صومالیہ میں آپ کو یاد ہے بلیک ہاکس ان کے گرے تھے, بلیک ہاک ڈاؤن کی بات ہوئی تھی, پوری فلمیں بنائی, بڑا پاکستان آرمی نے جا کے ریکور کیا تھا, یو این فورسز تھی ہماری. یہاں پہ ان کا ہیلی کاپٹر کریش کرتا ہے, پوری دنیا میں یہ بات ہی نہیں کر رہے کہ وی ہیو لاسٹ اے ہیلی کاپٹر وچ ہیز بین شاٹ ڈاؤن بائی ہوم. یہی سوال ہے, میں ہیلی کاپٹر کے اوپر آنا چاہ رہا تھا. چلیں انہوں نے اب ذکر کیا تو ہیلی کاپٹر پہ ہی آ جاتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر کی خبر غائب کیوں ہے. عجیب بات ہے, وہ کہہ رہے ہیں میکینیکل ڈس آرڈر سے ہیلی کاپٹر لاس آف لائف. اگر میکینیکل ڈس آرڈر تھا تو آپ کو پتا چل رہا ہے آپ کی مشین نیچے آ رہی ہے تو کچھ نہ کچھ تو کر سکتے ہیں, مطلب یو شوڈ بی ان ا پوزیشن ٹو کم آؤٹ. اگر آپ لو فلائی کر رہے ہیں, حسن اتفاق ہے کہ گزشتہ کئی ماہ جہاں بھی عراق میں افغانستان میں کوئی ہیلی کاپٹر گرتا ہے میکینیکل فالٹ سے ہی گرتا ہے. وہی میکینیکل فالٹ سے گرتا ہے. کیا کون فائر کر سکتا ہے اس کو؟ آپ کو لگتا ہے کہ انگیجمنٹ اندر سے ہوئی ہے؟ دیکھیے انگیجمنٹ ہماری طرف سے, فوج کی طرف سے. بات ہم آپ کو بتائیں, پاکستان کے فورن آفس نے یہ بات کہی ہے کہ یہ تمام آپریشن امریکہ نے اپنی ڈکلیئرڈ پالیسی کے تحت کیا ہے, کہ وہ پاکستان کو بتانے کا مکلف نہیں تھا, اور پوری دنیا میں کہیں بھی امریکنز کو اگر یہ معلوم ہوتا کہ اسامہ بن لادن ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ آپریشنز کرتے ہیں, اور فورن آفس نے اس کو اکنالج کیا ہے. اور یہ بات بھی بالکل طے ہے کہ یہ ساری کاروائی پاکستان آرمی کو معلوم ہی نہیں تھی. لیکن یہ گیرزن ایریا کے اندر پی ایم اے کاکول کے پاس جب بھی کاروائی آپ کرتے ہیں, اور یہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ پی ایم اے کاکول کے آس پاس ایئر ڈیفنس یونٹس ہیں جن کا کام ان کو ڈیفینس کرنا ہے, اور یہی بات انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ پاکستان آپ کا اپنا خیال کیا ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ اٹ ہیز بین شاٹ ڈاؤن بیکاز اٹ واز فلائنگ ان ڈینجرس زون, نو فلائنگ زون میں گھوم رہا تھا. اور چونکہ ہر ہیلی کاپٹر کی ہر فلائٹ کی جو اڑتی ہے پاکستان میں ایک فلائٹ پاتھ ہوتا ہے, فلائٹ پیٹرن ہوتا ہے, وہ ڈکلیئرڈ کمیونیکیشن ہوتی ہے. یہ کور ٹاپ تھا. ہیلی کاپٹر اگر اپنی آئیڈینٹیفیکیشن ایکسپلین نہیں کر سکتا اس علاقے کے ایئر ڈیفنس یونٹ کو, دے ول شوٹ دم ڈاؤن. تو سر ایک کیوں گرایا پھر تو سوال یہ ہے کہ ایک ہیلی کیوں گرایا گیا؟ اب دو تھے نا. مطلب اگر یہ صحیح ہے, اب چونکہ مجھے تو فیکٹس اس کے نہیں پتا ٹھیک طرح سے, لیکن میں بھی آرگیومنٹ پر دیکھیں اب کیوں جہاں پہ انفارمیشن کوئی کم ہوگی وہاں پہ اسمپشن شروع ہو جاتی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم میں آپ سے پوچھتا ہوں, میں دن میں یہ کہتا رہا کہ یہ افغانستان کی طرف سے آئے ہوں گے, لیکن اب مطلب بہت سے اینالسٹ خاص کر کے جنرل حمید گل کی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ غازی بروتھا سے اڑے ہوں گے, تربیلا سے. انہوں نے ہمارے پروگرام میں بھی کہا صبح تربیلا سے اڑے ہوں گے. 10-12 منٹ کا اس کا فلائٹ پاتھ جو ہے وہ بنتا ہے, اور اگر شروع میں پرمیشن لی ہی نہیں گئی, پاکستان کے ایئر ڈیفنس کو سرے سے بتایا ہی نہیں گیا, تو اینڈ ٹائم پہ جب ہیلی کاپٹر وہاں پہ آئے ہیں یا تو اس وقت بتایا گیا ہوگا, یا باقی 2 ہیلی کاپٹر لینڈ کر گئے اور وہ اس وقت اس کی زد میں نہیں آ سکے. کچھ میں نے ٹکر ایسے بھی دیکھے ہیں کہ پاکستان کے رڈار سسٹمز کو جیم کرنے کی کوشش کی گئی. امریکنز کے پاس ایسی آپریشنل کیپیبلٹی ہے, اور یہ سیریس کوسچنز ہیں یہ سارے کے سارے جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں, اور یہ چھپیں گے بھی نہیں. انفارچونیٹلی لوگ بہت سے سوچتے ہیں کہ چیزیں دب جائیں گی, یہ چیزیں دبیں گی نہیں, کھل کے آئیں گی سامنے. ہمارے جیمرز جو انہوں نے استعمال کیے, کیونکہ یہ خبر چل رہی ہے کہ جیمرز استعمال کیے گئے تاکہ آپ کا اکوپمنٹ سارا کا سارا جیم کر دیا جائے. اگر یہ اکوپمنٹ ان کے پاس پاکستان کی سرزمین پر موجود ہے جس کو وہ اپنے فائدے کے لیے, اپنے سواد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, پھر یہ اکلوتا معاملہ تو نہیں ہوگا جس میں استعمال کریں گے, وہ کبھی بھی استعمال کر سکتے ہیں. دیکھیں کاشف, اس میں 2 چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی. اس آپریشن کو دیکھنا پڑے گا کہ انہوں نے آپریشن کس طرح کیا, اور اس کے بعد جو ہے اس کے ساتھ کس قسم کے جو ہے آپ کو دفاعی مسائل جو ہیں سامنے نظر آئیں گے. ایک تو بات یہ ہے کہ یہ آپریشن کیونکہ آپ کی سرحدوں کے اندر سے اگر ازمپشن لی جائے کہ وہ تربیلا سے اگر اڑے, تو اس کا مطلب کہ آپ کے پاس ایک کس قسم کی ٹیسٹڈ اپروول تھی کہ جی ٹھیک ہے یہ انٹیلیجنس جوائنٹ انٹیلیجنس آپریشنز کریں. اس وجہ سے آپ ان کی پریزنس سے فیملیئر تھے, ان کی ایکسٹینٹ آف آپریشن سے فیملیئر نہیں تھے. یہ ایک بات ہے. اس کے بعد آپ یہ بات بڑی واضح کریں گے کہ ان کے جو لوگ یہاں موجود ہیں, which I think is a clear and present danger for any پاکستان کے کسی بھی ادارے کے لیے, وہ ایک واضح اور شفاف خطرہ ہے, اور ان کے اوپر آپ ایک پالیسی اختیار کریں گے کہ ان کو یہاں سے نکلنا پڑے گا. تو اس کے بعد میرے نہیں خیال سے کوئی اتنی آسانی سی پاکستان کے اندر رہیں گے, جو اس وقت ریمنڈ ڈیوس کے بعد سے یہ مسئلہ چل رہا ہے. یہ تو وشفل تھنکنگ ہے نا. دیکھیں میری بات سنیں, ہمیں اچھا لگتا ہے کر لیا نا, انہوں نے تو پوائنٹ پروو کر لیا. ہمیں اچھا لگتا ہے یہ باتیں سن کے, اور سن کے کہ دیکھیں جی ریمنڈ ڈیوس کے بعد ہم ان کو نہیں بننے دیں گے, ہم اب ٹارزن
بن گئے, ہمیں تلواریں نکالنی. بھائی وہ آپ کے ریمنڈ ڈیوس کے معاملے کے بعد 3 ہیلیز آپ کے علاقے میں لینڈ کرتے ہیں, اسامہ بن لادن کو مارتے ہیں, آپ کو اگلے 12 گھنٹے تک آپ کو پتا نہیں چلتا, آپ کے میڈیا کو کم از کم, یعنی اس حد تک یہ ہے آپ کے, آئی وڈ اونلی اسیوم دس از این assumption again, آپ کے پریزیڈنٹ کو پتا نہیں ہے جو کمانڈر آپ کی آرم فورسز, جب تک اس کو فون نہیں کیا انہوں نے, جب تک اس کو پتا نہیں چلا. یعنی اگر کہیں نہ کہیں مسائل تو ہمارے لیے ہیں, کہہ دینا کہ ریمنڈ ڈیوس تھا. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اب اگر یہ اسامہ بن لادن والی بات صحیح ہے اور صحیح ہی لگ رہی ہے, کچھ فیکٹس اس کے غلط ہو سکتے ہیں, اگر انہوں نے یہ پروف کر لیا کہ جو اسامہ بن لادن وہاں ایبٹ آباد میں کاکول اکیڈمی کے 4 کلومیٹر کے پیریمیٹر میں چھپے ہوئے تھے اور امریکنز نے انڈیپینڈنٹ آپریشن کر کے سی آئی اے آپریٹرز ہی کی مدد سے انٹیلیجنس لی اور ان کو مار ڈالا, جو کہ امریکہ کا پبلک اینیمی نمبر 1 تھا, تو اب پھر سی آئی اے کانٹریکٹرز کو پاکستان سے نکال دیے جانے کا جو ہمارا موقف ہے, جس پہ میں ہمیشہ بکواس کر رہا ہوں اتنے عرصے سے, وہ ویک ہو گیا, کمزور پڑ گیا نا, کمزور پڑ گیا, بہت بری ہمارا موقف تو خط فارغ ہو گیا اس کے اوپر. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں ہم باہر نکال لیں گے؟ مجھے تو زاہد صاحب آپ کیوں نہیں, آپ مجھے دیکھیں اب میری بات سنیں, صبح بھی ہماری اس بات پہ بحث ہو رہی تھی. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کیوں کہیں گے آپ, وہ اس لیے کہیں گے کہ ہم پکڑے گئے ہیں. نہیں, بات یہ نہیں کہ ہم جو باتیں کہہ رہے تھے غلط ثابت ہو گئی. ہم کہتے تھے اسامہ نہیں ہے, اسامہ کا کول اکیڈمی کے 4 کلومیٹر میں پکڑا گیا. ابھی تو ہمیں نہیں پتا نا کہ اسامہ ہے کہ نہیں ہے, ابھی تو آپ نے صرف اسامہ کی موت کے بارے میں جو ہے ایک آپ کے پاس ہے, ایک بات یہ ہے. اگر ہم بالکل ایسے کہیں گے, ہمیں یہ ڈیمانڈ تو ہم کر سکتے ہیں کہ فوٹیج ہمیں دکھائیں, ڈیڈ باڈی دکھائیں, لیکن ہمیں کہیں کہ اسامہ مارا ہی نہیں گیا, تو یہ بہت جلدی پھر یہ کہیں گے کہ پاکستان کے سارا میڈیا جو ہے یہ ڈینائل میں, مسلمان پاکستانی ڈینائل میں. ہمیں اس لیے ہمیں تھوڑا سا احتیاط سے اپنا آرگومنٹ بلڈ اپ کرنا چاہیے. میں جو بات کہنا چاہ رہی ہوں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے اندر سب سے پہلی بات تو آپ کو یہ دیکھنی پڑے گی کہ اس میں ابھی آپ کے پاس کلیئرٹی چاہیے, لیکن جہاں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا ان لوگوں کو آپریٹ کرنے دیں, یہ بات تو واضح ہوگی کہ وہ آپ کے دوست نہیں. اگر آپ کے دوست ہوتے, آپ کے ساتھ جوائنٹ آپریشنز کرتے, پھر تو آپ یہ بات مان سکتے تھے نا کہ آپ ثابت ہوئی کہ ٹرسٹ نہیں کرتے. نہیں, لیکن آپ ان کو اجازت دے رہے ہیں, تب آپ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے نا, اس کے آپ کی بغیر اجازت کے تو نہیں بیٹھے ہوئے تھے, چاہے مشرف نے بات کی ہے یا کسی اور نے کی ہے. یہ کرٹیسزم کہ کیا امریکن آپریٹوز کو پاکستان میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, کیا ڈرون حملے پاکستان میں ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے, ایک بڑا سیگمنٹ مخالف ہے ان دونوں کے کہ ان کے آپریٹرز پاکستانی سرزمین پر نہیں ہونے چاہیے. یہ کوئی نیا آرگومنٹ نہیں ہے, یہی آرگومنٹ ہے جس کے اوپر بلڈ کیا گیا. آئی ہیو ناٹ سین ون پرسن سٹنگ ہیئر, کوئی ایک آدمی ایسا نہیں ہے جو یہاں بیٹھ کر میں زاہد صاحب سے یہ پوچھوں, پھر یہی سوال ان کا آرگومنٹ لے کے آپ کے پاس آتا ہوں. کوئی ایک آدمی بیٹھ کے نہیں کہے گا پاکستان میں ڈرون حملے الاؤ ہونے چاہیے, کوئی ایک آدمی یہ نہیں کہے گا کہ پاکستانی سی آئی اے آپریٹرز کو پاکستان میں ہونا چاہیے, لیکن ہیں, کام کر رہے ہیں اور اس طرح بلیٹنٹلی کام کر رہے ہیں. سر تو یہ کم از کم لوگوں کو ہم اگر فیکٹس بتائیں زیادہ بہتر ہوگا کہ ہمارے شور مچانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دیکھیے کاشف, ایک بات ذہن میں رکھیے گا, جو کچھ انفارمیشن اس وقت اینالسٹ یا میڈیا بات کر رہا ہے, سو کالڈ انفارمیشن دے رہا ہے, آپ نوٹ کیجئے کہ ساری انفارمیشن ایک چینل سے آپ تک آ رہی ہے, سی آئی اے. ماریا کا بھی یہ پوائنٹ تھا صبح, آپ کو کوئی انفارمیشن کہیں اور سے نہیں مل رہی, اور آپ سی آئی اے کی ہک لائن اینڈ سنکر اس کی دی ہوئی تمام انفارمیشن کو ایسے ہضم کر رہے ہیں جیسے یہ سمجھ رہے ہیں کہ قرآن کا ٹروتھ یہی ہے. آپ کو کچھ نہیں معلوم کیا ہو رہا ہے, الٹرنیٹ سورس کوئی نہیں, یہ سب جھوٹ بولا جا رہا ہے. آپ کے پاس کوئی الٹرنیٹ سورس ویریفائی کرنے کے لیے نہیں ہے کہ وہاں کیا ہو رہا تھا. پریزیڈنٹ اوباما کیوں جھوٹ بولے؟ اس نے جھوٹ بولا ہے, آپ کے سامنے پکڑا گیا جھوٹ بولتے ہوئے. اس نے کہا ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا, ہیلی کاپٹر کریش کیا ہے اس کا وہاں پہ. ریمنڈ ڈیوس کے کیس میں, ریمنڈ ڈیوس کے کیس میں جھوٹ بولا اس نے, اور یہ پہلی دفعہ جھوٹ نہیں بول رہے. یہ لوگ کمپلسیو لائرز ہیں, دے آر نیشنل سیکورٹی جینیٹکلی لائرز. ان کے ساتھ پرابلم ہے. کولن پاول بھی جھوٹ بول رہا تھا, انہوں نے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن پہ بھی جھوٹ بولا. ان کی ساری انٹرنیشنل فورن پالیسی جھوٹ پر مبنی ہے. اس میں سے اب کیا کیا ہم دیکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ یہ سارا کچھ جھوٹ ہے؟ دیکھیں اب ہمیں یہ ڈیسائفر بھی کرنا ہے کہ ہمارے پاس انفارمیشن اویلیبل کیا ہے, اس میں سے ہم نے یہ بھی فیصلہ کرنا ہے کہ میں سے سچی کون سی ہے اور جھوٹی کون سی ہے. وچ ونز وڈ یو سے جو آپ کے خیال میں لائکلی ہے کہ یہ جھوٹ پہ مبنی ہے؟ دیکھیے ایک بات تو بالکل طے جو جھوٹ نہیں ہے کہ یہ وہاں پہ گئے تھے ایک آپریشن کرنے کے لیے, اس میں سے ان کا ایک ہیلی کاپٹر مار کے گرایا گیا, یہ جھوٹ نہیں ہے کیونکہ اس کا ملبہ ہم نے دیکھ لیا ہماری آنکھوں کے سامنے, ہم نے مارا بھی ہے. اب اس کے بعد وہاں پہ انہوں نے کس کو مارا ہے, کس کو پکڑا ہے, کس کو اٹھایا ہے, کس کی لاش جلا کے سمندر میں پھینکی ہے, یہ اللہ بہتر جانتا ہے, یہ کسی کو نہیں معلوم. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو assume what CIA is telling me as truth. کیا اس میں 2 assumptions اگین, اب میں کنسپیریسی تھیوری پہ آ رہا ہوں. میں آپ دونوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, کنسپیریسی تھیوری اس لیے ہے کہ ظاہر ہمارے پاس انفارمیشن آپ ساتھ لکھ کے لگا دیں اسکرین پہ کہ ہم کنسپیریسی تھیوری میں ادھر ماتھے پہ لگاتا ہوں. لیٹس بلڈ کنسپیریسی تھیوری. اسامہ بن لادن, کیا یہ ممکن ہے کہ اب آ کے ان کو پتا چلا ہو کہ مر چکا ہے پہلے ہی, اس کا کریڈٹ لینے کے لیے ایک فالس آپریشن کیا گیا ہو؟ ایک
दूसरी थ्योरी जो अभी इस वक्त गर्दिश कर भी रही है, कुछ लोग वैसे ही बात कर रहे हैं, ये भी मुमकिन है, ये क्रेडिट लेने की बात हो रही है कि अमेरिकन देखें अब किस तरह अमेरिकन प्रेसिडेंट ओबामा आके कह रहा है देखें दिस इज आवर बिगेस्ट सक्सेस वॉर अगेंस्ट टेरर में, और अलकायदा की कमर हमने तोड़ दी। अब ये हिलरी क्लिंटन भी ये लगी हुई थी। दूसरा ये कि वो तबई मौत मर चुका था, ये क्या एडवांटेज लेने के लिए सारा का सारा ड्रामा रचाया गया? इज दैट पॉसिबल? मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूं क्योंकि वो कह रहे हैं एक सच है, दिस इज तैयारी के ये बिल्कुल पॉसिबल है काशिफ, ये बिल्कुल पॉसिबल है कि ये दोनों साइड्स को ये बिल्कुल डिटरमिन उन्होंने कर लिया कि उसामा बिन लादेन नेचुरल तबई मौत मर चुका है। हम कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की बात करें, नेचुरल मौत मर चुका है, अब उसको सेलिब्रेट करना उसकी मौत को में कोई हर्ज नहीं है। उससे फायदा किस तरह उठाएं? फायदा तो अमेरिका में होगा ना कि प्रेसिडेंट ओबामा जो है उनको सियासी तौर पे बहुत फायदा होगा, लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है, इसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के अंदर एक और सवाल ये पैदा हो जाता है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ISI ने, पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने इतनी विलिंगली, इतनी आसानी से ये क्यों कबूल कर लिया है कि उनकी सरजमीन में, उनकी मिलिट्री अकेडमी, उनके कैंटोनमेंट की पेरीमीटर के अंदर उसामा बिन लादेन को मार दिया गया है, अमेरिकन ने एक्शन किया है, ये फिर ऑन बोर्ड क्यों है? That's my counter argument to this, because मैं जाहिद साहब से जब बात हुई थी प्रोग्राम से पहले, तब मेरा भी ये आर्गुमेंट था कि कैसे पाकिस्तानी फौज, अगर तो ये होता कि वजीरिस्तान से हमें कहीं से मिला है, वो एक और आर्गुमेंट था, क्योंकि हम कहते हैं वहां के ड्रोन्स आके गिरते हैं, वो एरिया ऐसा है जिसमें हमारी फोर्सेस नहीं है। आप कैंट के बीच में, आप काकूल एकेडमी के 4 किलोमीटर के फासले पर अगर उसामा बिन लादेन वहां पर मौजूद है, इट्स अ बिग स्टेटमेंट। अमेरिकन को आपने ये मौका दे दिया कहने का, देखें हम तो आपको पहले ही कहते थे कि ये लोग आपकी सरजमीन पर, और ये आपकी सरजमीन में देखें यहाँ कहां से निकल रहे हैं। काशिफ, मेरे ख्याल से इसमें सबसे बड़ी बात जो चीज जो करना चाहते हैं, जो इससे उनको आप कहते हैं ना कि फायदा क्या होगा, उनका सबसे बड़ा फायदा यही है कि वो ये चाहते हैं कि इसके अंदर अगर वो तीसरी जंग करना चाहते हैं या वो पाकिस्तान के अंदर एक और महाज खोलना चाहते हैं, उसकी बुनियाद वो रख के गए हैं। तो हम कोऑपरेट कर रहे हैं, आपने कोऑपरेट नहीं किया है, वरना अगर आप कोऑपरेट करते तो आपके क्या ख्याल से इतनी बड़ी विक्ट्री आप क्लेम ना करते कि आपने अलकायदा के, आप सारा हाथ, दूसरी आपकी स्टेटमेंट आती कि अलकायदा का ये बंदा पकड़ लिया आपने, वो बंदा पकड़ लिया, ये पकड़ लिया। सर्टिफिकेशन प्रोसेस का क्यों हिस्सा बन गए हम? नहीं, आप ये कहते हैं, और वो भी ऐसा सर्टिफिकेट है जो बाद में हमारे गले आके पड़ेगा। आप ये कहते हैं, सेल्फ इंडाइटमेंट कर रहे हैं। नहीं, आप कहते ना, या कह नहीं रहते आप सारा वक्त कि हमने 200 बंदे पकड़े अलकायदा की, ये किया वो किया। आपने उसामा बिन लादेन अगर आपकी जॉइंट ऑपरेशन उसके साथ हुआ तो आप इसका फायदा नहीं लेंगे, आप उसकी क्रेडिट नहीं लेंगे, आपने नहीं लिया। आपने नुकसान साइड देखी है इसकी? आपने नुकसान तो देख रहे हैं, आप हम तो नुकसान ही देख रहे हैं, नुकसान देख रहे हैं आप। देखें, इसका मतलब ये है कि इस वक्त उन्होंने सिर्फ और सिर्फ ये ऑपरेशन किया, उसके बाद जितनी तेजी से उनकी मीडिया कैंपेन सामने आई है, उतना बड़ा उनका ऑपरेशन नहीं था जितना बड़ी उनकी मीडिया कैंपेन सामने आई। तो सर एक और सवाल जो जिस वजह से ये डाउट सारे मेरे जहन में क्रिएट होता है, लुकिंग एट द होल सिनेरियो रियलिस्टिकली स्पीकिंग, CNN में मैंने देखा, मुझे ब्रेक का कह रहे हैं, मैं सवाल इसलिए पूछ लेता हूं फिर भी, लेकिन मैं इसके बाद ब्रेक पे जाऊंगा। ये मेरे सामने टाइमलाइन मौजूद है जिसके तहत ये काम सारा ऑपरेशन हुआ है। 2009 में उन लोगों को आइडेंटिफाई कर लिया गया जो इस घर के, जो उसामा बिन लादेन के करीबी लोग थे। 2010 में 2009 में उनको आइडेंटिफाई कर लिया गया, कोरियर को आइडेंटिफाई किया, मैसेजेस देते हैं। ठीक, अगस्त 2010 में घर को आइडेंटिफाई किया गया कि यहाँ पे ये रहते हैं। ये कहा गया कि उसामा बिन लादेन इसी घर में आके रहता है। 2010 अगस्त में उनको पता था। अब CNN ये स्लाइड चला रहा था कि जनवरी 2010 में ये इंटेलिजेंस बिल्कुल कंफर्म हो गई। फरवरी गुजर गया, एक्सक्यूज मी, हाई लेवल मीटिंग्स हुई। मार्च में नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की 5 मीटिंग्स हुई हैं। अप्रैल की 24-25 तारीख को आखिरी मीटिंग हुई, 26 को ओबामा ने गो हेड दे दिया। फिर भी एक हफ्ता इंतजार किया गया ये ऑपरेशन करने का। व्हाट वर दे थिंकिंग कि उसामा बिन लादेन इस घर के छोड़ के कहीं नहीं जाएगा, क्योंकि जैसा कि हमने पिछले 10 साल में देखा, वो बड़ा फ्लूइड मूवमेंट रही है उसकी हमेशा, वो एक जगह पे ज्यादा देर टिक के नहीं बैठते हैं। सो ये क्या आपको इसमें भी सवाल नजर आते हैं? यानी एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। तो ये जिस तरीके से हम, क्योंकि ये देख रहे हैं कि जो जितने जवाब हमारे सामने फिलहाल आए हैं उसमें सवाल ज्यादा है, जवाब कम, तो कोशिश करते हैं देखने की कि आगे ये इस सारे में हम मजीद क्या सवाल उठा सकते हैं। लेकिन आज उसामा बिन लादेन के मामले के बाद की सूरत हाल हम देख रहे हैं। मैं पहले एक सवाल पूछ के गया था कि ये जो टाइमलाइन है सारी, जिसमें अमेरिकन इतना इंतजार कर रहे हैं ये जानने के बाद कि उसामा बिन लादेन यहाँ बैठा है, और एक उसामा बिन लादेन हाईएस्ट वैल्यू टारगेट अमेरिका के लिए, थोड़ा अनरियल नहीं लगता? देखिए, एक बात समझिएगा कि ये ऑपरेशन तो सस्पिशियस है, हमने पहले ही बताया आपको, लेकिन उससे ज्यादा क्लियर चीज जो पूरी दुनिया में आपको नजर आ रही है वो इंफॉर्मेशन वॉर और साइऑप्स है जो पाकिस्तान के खिलाफ लॉन्च कर दी है इन्होंने। जिस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल, हमें तो पता नहीं लग रहा कि यहाँ उसामा है या नहीं। यमन से कोई साहब निकलते हैं, वो कहते हैं हाँ जी उसामा बिन लादेन, मैं अलकायदा का हूँ, उसामा बिन लादेन मर गया, उसको किस तरह मालूम हुआ?
یمن میں بیٹھے ہوئے اسامہ بن لادن کی ڈیتھ. جب اسامہ بن لادن کے پاس نہ موبائل فون ہے, کچھ بھی نہیں ہے, نہ فیکس ہے, نہ انٹرنیٹ ہے, یہ سارا کچھ خود کا ہے. میں ہے کہ اس گھر میں جس میں اسامہ بن لادن تھا کچھ نہیں ہے, اور اسے پکڑا جائے, ٹریک کیا جا سکے. اچھا, تحریک طالبان, اب نوٹ کریں افغان طالبان نے, حکمت یار نے, حقانی نے تو اسامہ بن لادن کے مرنے پر کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا. تحریک طالبان جو آلریڈی پاکستانی ریاست کے خلاف حملے کر رہی ہے, اس نے پاکستان میں بھی مزید دہشت گردی کرنے کی دھمکی دی ہے, اور امریکہ میں بھی. اور ہوگا کیا امریکہ میں اب ایک فالس فلیگ آپریشن ہوگا, بھی بتا دیتے ہیں ہم آپ کو. اسامہ بن لادن کے نام پر ایک امریکہ میں فالس فلیگ آپریشن ہوگا, پرابلی ایک فالس فلیگ نیوکلیئر آپریشن ہوگا, ایک دھماکہ کیا جائے گا, ریڈیو ایکٹیو ہوگا, ڈرٹی بام ہوگا, سم تھنگ لائک دیٹ, اور جس کا بلیم نکلے گا نارتھ وزیرستان پر. اور اس کے بعد دنیا کہے گی کہ پاکستان سے اب نیوکلیئر ٹیررزم ہو رہا ہے پوری دنیا میں اسامہ بن لادن کی وجہ سے. چونکہ اسامہ بن لادن جو تھا وہ فوجی ایریا میں اور کنٹونمنٹ میں بیٹھا ہوا تھا, لہذا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ روگ ایجنسی ہے, پہلے ہی آئی ایس آئی کو وہ دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کر رہے ہیں. سو ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو کم آفٹر یو. سو نیکسٹ کوشچن, اب کیا ہوگا؟ جیسے ایک سیناریو انہوں نے بلڈ کر دیا ہے کہ کچھ ہو گیا اگر امریکہ میں. موہد آپ سے شروع کرتا ہوں, آپ کا تو اس کے اوپر ٹیک ایٹمی ہتھیاروں والا ہی ہے جو ان کا ہے. میں I'll come to you with, لیکن میں آپ کو بتاؤں گی وہ کیوں ہے وہ ٹیک. مجھے یہ اس پہ بتا سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے فیکٹس کیا ہیں, کیا وجہ کیا بنے گی اس کی. موہد اب کیا ہوگا سے مراد یہ ہے کہ امریکنز نے آلریڈی 150 سے اوپر سائٹس ایسی آئیڈینٹیفائی کی ہیں کہ اگر کوئی حملہ ہو گیا تو وہ پھر اجازت والی بات نہیں ہے. مجھے بتائیے کہ پہلے دو سوال جو لوگ جاننا چاہیں گے. ایک, اگر کیا یہ آخری آپریشن امریکنز کا پاکستان میں اس طرح کا, یا اب یہ آپریشن کے لیے راستہ کھل گیا ہے؟ سب سے پہلے مجھے تو لگتا ہے کہ آپریشنز کے لیے راستہ کھل گیا ہے, انلیس انٹل کہ پاکستان کی گورنمنٹ, پاکستان کے لوگ, پاکستان کے ادارے, پاکستان کے ذرائع ابلاغ ایک کنسنسس ڈیولپ کر سکیں کہ مے بی, چونکہ پریزیڈنٹ اوباما نے 2007 میں کہا تھا کہ اسامہ بن لادن پہ اگر ہمیں ایکشنیبل انٹیلیجنس ملے گی. اس وقت وہ پریزیڈنٹ نہیں تھے, الیکشن کمپین چل رہی تھی, اور تمام امریکن جو لیڈر تھے, باقی ان کے جو رائیولز تھے پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ, انہوں نے انہیں, جس میں ہلری کلنٹن صاحبہ بھی تھیں, جس میں جان مکین بھی تھے, انہوں نے پریزیڈنٹ اوباما کو شدید تنقید کا, سینیٹر اوباما کو نشانہ بنایا تھا. انہوں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس, اگر میں پریزیڈنٹ ہوگا. فاکس نیوز نے غلطی کی ہے جو آپ کر رہے ہیں اس وقت سے, اسامہ کو اوباما اور اوباما کو انہوں نے مس ہو جاتا ہے. دیکھیں, اوباما نے یہ کہا تھا کہ اگر میرے پاس, میں پریزیڈنٹ ہوں گا اور میرے پاس ایکشنیبل انٹیلیجنس ہوگی تو میں ویٹ نہیں کروں گا کہ مشرف ایکٹ کریں گے یا نہیں کریں گے, ہم اس پہ ایکشن کریں گے. اور اس پہ انہیں بہت سے لوگوں نے تنقید کا نشانہ بنایا, جس میں سینیٹر ہلری کلنٹن بھی تھیں اور اس کے اندر جان مکین بھی تھے. لیکن ایگزیکٹلی جو چیز ہوئی ہے وہ اسی ڈائریکشن میں ہوئی ہے. اس لیے ایک ہمارا ڈیفینس لائن یہ ہو سکتی ہے کہ یہ ایک ایکسکلوسیو چیز تھی, یہ ون ٹائم چیز تھی. لیکن اگر ہم اس پہ اسٹینڈ نہیں لیں گے, اگر یہ اسٹینڈ واضح نہیں ہوگا, اگر یہ اسی طرح سے سبمٹ کرتے رہیں گے جس طرح سے انہوں نے سبمٹ کیا ہے, اور ہمارے یہاں بہت زیادہ تھنکنگ اس قسم کی ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی کہ ہم ہی وائز ہیں, ہم ہی مختار کل ہیں, ہمیں ہی پتا ہے, ہم عقل ہماری کمپلیٹ ہے, اور سویلینس تو سب بے وقوف ہیں. نہیں, ہمارا ایک دوسرا بھی پرابلم ہے نا کہ یہ جتنے بھی اور سب لوگ ہیں, سویلینز وغیرہ ہیں, یہ سب بیچارے بے وقوف ہی ہیں. ہمیں ہی پتا ہے کہ چیزوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے. اس کا نیٹ افیکٹ یہ ہے کہ یہ غلطیاں کرتے چلے جاتے ہیں, اور یہ ایسی غلطیاں کرتے ہیں جس سے کہ پاکستان کو, جس سے ایسے پیراڈائم ڈیولپ ہوتے ہیں. اب جو ہم چیز ڈسکس کر رہے ہیں صبح سے کہ ایک نیا پیراڈائم ڈیولپ ہو گیا ہے, اور لوگ یہاں پہ بعض ایسی خوشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ابھی تک تو مغربی ذرائع ابلاغ نے پاکستان کے بارے میں کوئی بہت نیگیٹو بات نہیں کی. میں آپ کو ایشور کرتا ہوں کہ اگلے 12 گھنٹے, 18 گھنٹے, 24 گھنٹے میں ہمارے خلاف مغربی ذرائع ابلاغ کا اور ہندوستانی ذرائع ابلاغ کی توپوں کا دھانا جو ہے, تو فون بجنے بند نہیں ہو رہے, ہم اٹینڈ نہیں کر رہے. اب تو ہم اوائڈ کر رہے ہیں انڈین چینلز کے اوپر جا کے. میں صبح سے اوائڈ کر رہا ہوں. وہ تو انہوں نے تو کیمپین کھڑی کر دی ہے, انڈیا کے اندر یہ کیمپین کھڑی ہو گئی ہے کہ پاکستان تو پہلے ہی کہتے تھے دہشت گرد. لیکن ان کے تو انٹیریئر منسٹر بول چکے ہیں, پی چدمبرم بول چکے ہیں اس معاملے. دیکھیں, بات یہ کہ آپ کے پاس, ہر ایک قوم کے پاس ایک وقت آتا ہے جس پہ آپ چیز سوچتے ہیں, اپنی تمام پالیسیوں کے اوپر دوبارہ سے نظر ثانی کرتے ہیں. یہ وہ نقطہ پاکستان کے لیے جس پہ آپ نظر ثانی کریں اور آپ دیکھیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. بات یہ نہیں ہے کہ آپ کے امریکہ کے ساتھ, کہ آپ امریکہ کے ساتھ کوئی خاص, مطلب یو ناٹ آسکنگ فار اے ٹوٹل ریورسل, لیکن آپ کو اس کے اوپر یو ول ہیو ٹو ٹیک اسٹاک آف دا سچویشن. آپ کو دوبارہ بتانا پڑے گا کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ یہ نہیں کرتے ہیں اور آپ ان کی جو زمینی ذرائع ہیں ان کو یہاں پاکستان میں موجود رہنا دیتے ہیں, تو تب آپ کو اس قسم کی صورتحال نہ صرف ایک دفعہ بلکہ آئندہ جو ہے چند سالوں کے اندر اس کے اندر شدت اختیار ہوئے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ مرکز جو ہے پاکستان کے اندر نہ جو ہے مطلب اس کا دائرہ کار پاکستان میں نہ مطلب وسیع ہو, آپ کو یہ کام کرنا پڑے گا. اس کے لیے چاہے آپ کی سیاسی حکومت ہے, چاہے عسکری قیادت ہے, چاہے آپ کی جو پبلک اوپینین ہے, آپ کو اس پہ کنسنسس بلڈ کرنا پڑے گا. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ ٹھیک ہے وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کر رہے ہیں تو وہ کرتے رہیں. دس از انایکسیپٹیبل. تو کیا کریں گے سر, کدھر روکیں گے ان کو, کس طرح روکے گا, کون روکے گا؟ بلی کی گردن میں گھنٹی تو باندھ نہیں ہے کسی نے ابھی تک, تو گھنٹی باندھنے والا سامنے کوئی نہیں آیا. بالکل واضح کر لیجئے,
हुकूमत का काम है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट को, मीडिया को, कैबिनेट को ऑन बोर्ड लाके कंसेंसस बिल्ड करे, इन्फॉर्म तो करे हुआ क्या, बताए तो सही ना। पाकिस्तान आर्मी इस वक्त बिल्कुल आइसोलेटेड इंस्टीट्यूशन है जो एक रिएक्टिव जंग लड़ रहा है अपनी सरहदों के अंदर और थिंड आउट है, यानी इस वक्त इतने अंडर प्रेशर है। इस वक्त डिप्लोमेसी, फॉरेन पॉलिसी, पार्लियामेंट, मीडिया, कैबिनेट, प्राइम मिनिस्टर हाउस, प्रेसिडेंट हाउस और इंफॉर्मेशन वॉर विंग्स कोई भी आर्मी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं इस वॉर में। इतना डिस्कनेक्ट है। आप खुद स्टेटमेंट देख लें, आपके फॉरेन ऑफिस कहता है हमें पता ही नहीं इस ऑपरेशन के बारे में, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं जी कि इंटेलिजेंस शेयरिंग की है, आर्मी ने शॉट डाउन कर दिया। हो क्या रहा है? ये नहीं जानते हम क्या हो रहा है। और मीडिया सर हो ये रहा है कि पाकिस्तान के अंदर की इंफॉर्मेशन आपको अमेरिका से मिल रही है और मीडिया ऐसा ऑपरेशन जो पाकिस्तान की सरजमीन वही अमर्स कर रहे हैं और मीडिया वो बात कर रहा है जो उसको CIA फीड कर रही है। ये लेवल है। ना इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री बोल रही है, ना ISPR बोल रही है, ना पाकिस्तान के अपने अंदर के इदारे इस वक्त बिल्कुल खामोश है। लिहाजा आप ये कह रहे हैं कि CIA फीड कर रही है, मैं लोगों को समझा दूं इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि जब आपके अंदर की इंफॉर्मेशन नहीं आएगी तो जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन होगी मीडिया वही इस्तेमाल करेगा और जो कि मीडिया करे। लेकिन ये जरूर है कि इस पर सवाल सर उठ रहे हैं। ये बात मान लीजिए कि हम ये कोई आंखें बंद करके इस इंफॉर्मेशन के ऊपर यकीन करके नहीं बैठा, इस पर सवाल जरूर उठाए जा रहे हैं। एटमी हथियार खतरे में आगे अगले मरहले में हमारे पहले आपको फिर मुझे देखिए इसमें दो बातें। जब आप एटमी हथियार खतरे की बात करते हैं उसमें सबसे पहली बात है कोऑपरेटिव थ्रेट रिडक्शन प्रोग्राम की, जो अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर जो पहले उन्होंने रूस के खिलाफ इस्तेमाल किया था, जिसके अंदर उन्होंने स्टिंग ऑपरेशंस किए थे, जिसके अंदर उन्होंने मीडिया कैंपेन रन की थी और किताबें लिखी थी जिसमें बताया था कि रूस के हथियार गैर महफूज हैं। 2009 में ओबामा ने यह कहा कि ये प्रोग्राम पाकिस्तान के अंदर भी शुरू करना चाहिए। उसके बाद आपके पास कैरी लूगर बिल के अंदर इसका रेफरेंस आया और इस वक्त आपके पास वो खतरा उस सूरत के हाल में है कि उन्होंने उसकी कॉन्टेक्स्ट, उसकी बेसिस रखी हुई है। जहां तक आपके हथियारों की हिफाजत की बात है उस लिहाज से आपका टारगेट बहुत क्लियर है। आप कॉपरेशन नहीं रखते हैं। अगर अमेरिका आपकी एटमी हथियारों के मतलब आज एटमी हथियारों या एटमी तंसीबात की तरफ किसी किस्म का भी इकदाम करेगा, उस पर नो फ्लाई जोन्स हैं, वो ऑटोमेटिक ट्रिगर करेंगी चीजें। इस वक्त आपके पास मसला क्यों पेश आया? क्योंकि आप दहशतगर्दी में उनके साथ कॉपरेट कर रहे थे। जब आप कॉपरेट कर रहे थे आपको एक्सटेंट ऑफ ऑपरेशंस और लिमिट ऑफ ऑपरेशंस का नहीं पता था, जिसकी वजह से आप इस सूरत हाल में जो आपको इस वक्त जो है बड़ी खतरे में पड़ जाएंगे। नहीं पड़ेंगे आपके खतरे में, क्योंकि आपके पास बहुत क्लियर कॉन्टेक्स्ट है उसके बाद। पाकिस्तानी न्यूक्लियर वेपन्स के खिलाफ या उनकी तंसीबात के खिलाफ आप किसी किस्म की भी कोई कार्रवाई करेंगे उसके लिए आपके पास एक मल्टी टियर सिस्टम मौजूद है। क्योंकि 2001 के बाद एक ऐसी बात थी जो आपने जिसके ऊपर आपने काम किया। मैं डिसएग्री करता हूं आर्या से, उसके दो तीन पॉइंट्स हैं क्यों मैं समझता हूं कि खतरा है और हर किस्म के खतरात हैं जिस तरह से चीजें जा रही हैं। आज से 10-15 बरस पहले एक फिल्म आई थी वैग द डॉग, जिसमें उन्होंने दिखाया था कि कैसे आप नैरेटिव क्रिएट करते हैं, आप एक स्टोरी मीडिया को कैसे इस्तेमाल, मीडिया को मीन्स ऑफ इंफॉर्मेशन को, फिल्म डायरेक्टर को बुलाया गया था, प्रोड्यूसर को, जो जिसको CIA हायर करती है, प्रेसिडेंट ट्रबल में होता है, वो नैरेटिव चेंज करना चाहते हैं, कहते हैं जी अल्बानिया से अमेरिका को खतरा है। अब कहां अल्बानिया क्या पिदी का शोरबा कि अल्बानिया अमेरिका पे हमला कर रहा है, लेकिन वो डिसइंफेक्शन के जरिए लोगों को यकीन दिलाते हैं कि अल्बानिया अमेरिका पे हमला कर रहा है और अल्बानिया ये कर रहा है वो कर रहा है। ठीक, फिर हमने देखा कि 2003 में इराक के खिलाफ जो सारा ऑपरेशन किया गया वो दर हकीकत वॉर ऑफ नैरेटिव्स थी। देखना इराक के साथ अमेरिका की क्या जंग होनी थी, इराक ने अमेरिका को क्या चैलेंज करना था, अमेरिका को इराक पे क्या चैलेंज हो सकता था, लेकिन अमेरिका को जाहिर जस्टिफिकेशन चाहिए थी वेस्टर्न अलायंस को, तो एक नैरेटिव डेवलप किया गया कि इराक से अमेरिका को और मगरबी अलायंस को या बरतानिया को यूरोप को खतरा है। 45 मिनट्स वगैरह की चीजें डिसइंफॉर्मेशन वगैरह में डाली गई जो हमें पता है कि सबकी सब गलत है। पाकिस्तान की न्यूक्लियर एसेट से किसी को दुनिया में खतरा नहीं है, पाकिस्तान की न्यूक्लियर एसेट सेफ है। मैं मारिया की बात समझता हूं कि पाकिस्तान की न्यूक्लियर एसेट्स बहुत सेफ हैं, शायद दुनिया के और ममालिक के मुकाबले में ज्यादा सेफ हों, शायद भारत के मुकाबले में ज्यादा सेफ। लेकिन अगर पाकिस्तान के बारे में मुस्तकिल एक ऐसा नैरेटिव बनाया जाता है जिसे शेप किया जाता है, और हमारे ऐसे बेवकूफ लोग हुकूमतों में बैठे हुए हैं जो बार बार हमें ये फजूल बकवास करते रहते हैं हमारे सर की, नहीं कोई खतरा नहीं, कोई खतरा नहीं, हम ये हम वो फलां चीज बकवास, नैरेटिव शेप हो रहा है कि पाकिस्तान में हर किस्म का खतरा पाया जाता है। कल को अगर एक ट्रक जिसमें कोई भी आपकी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन के करीब एक ट्रक हाईजैक हो जाता है, कुछ लोग मर जाते हैं, आपके जिसमें फिसाइल मटेरियल था या कोई डर्टी बॉम्ब कहीं से निकल आता है, तो एक नैरेटिव बन जाता है, एक नैरेटिव बन जाता है। वो कहते हैं कहानी आपके खिलाफ केस बन जाएगी, लेकिन अभी भी हमें बन सकता है। लेकिन देखें जो इसमें तो एक टेक्निकल बात है कि जो फिजल मटेरियल होता है वो कहीं भी जो इस तरह लूज क्वांटिटी में नहीं मिलता और ये अकाउंटेड होता है। ये ऐसी बात नहीं है कि आप उसको हाथ में रखें और चले जाएं, उसके बाद आपके पास ये, जहां तक रेडियोलॉजिकल बॉम्ब की बात है, रेडियोलॉजिकल बॉम्ब का खतरा दुनिया में कहीं भी हो सकता है, क्योंकि वो आपकी एक्सरे मशीन से भी आप रेडियो वो कर सकते हैं। एक्सरे मशीन आप तो ये कह रही है कि न्यूक्लियर प्लांट से, मैं कब कह रहा हूं कि किसी न्यूक्लियर
प्लांट से फिसाइल मटेरियल चोरी होगा। मैं तो कहता हूँ 4 सदा में बन्नू में आप एक कहानी आ जाती है कि एक ट्रक था, वहां पे एक्शन हो गया, उनसे डर्टी बॉम्ब निकला है, वो जी डर्टी बॉम्ब जो है वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर वहां से रिलीज हो रहे हैं, कहानी बन जाएगी, कहानी बना लेते हैं। आपको बता रही कि वो बनाना चाहते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन जहां तक आपकी सलाहियत की बात है, हम जो भी शोर मचाते हैं, हम जो भी शोर मचाते हैं इस मुल्क के अंदर, हमारा जितना भी मीडिया का टेंडर बॉक्स है, हम उर्दू में शोर मचाते हैं, ठीक है। हमारी आवाज जो, हमारा बड़ा प्लूरल मीडिया है, बड़ा तमाना मीडिया, सारी दुनिया मानती, हमारा सारा नैरेटिव पाकिस्तान के इंटरनल है। हमारी कोई एबिलिटी नहीं है कि हम रीजनल नैरेटिव भी शेप कर सके। हमें तो कोई बांग्लादेश, श्रीलंका, अफगानिस्तान, हिंदुस्तान, कहीं भी हम नैरेटिव शेप नहीं कर सकते। नैरेटिव तो शेप होता है लंदन और वॉशिंगटन से, वो जो चाहते हैं नैरेटिव शेप कर लेते हैं। अब ये आदमी जो है उसामा बिन लादेन, इसकी तमाम ये सिंबॉलिक वैल्यू जरूर थी उसामा बिन लादेन की। उसामा बिन लादेन मेरे हिसाब से एक फजूल आदमी था जिसकी ना कोई सेंस थी ना कोई सेंसिबिलिटी थी। अब एक नैरेटिव शेप हो गया है कि उसामा बिन लादेन कितना रिलेटिव था आज तो रिलेटिव नहीं था उसामा बिन लादेन। जी उसामा बिन लादेन तो आज नैरेटिव था नहीं, या था, ये नैरेटिव तो बनेंगे जब शेपिंग होगी, वो जो जिस तरह आपने कहा उसमें पता लगेगा। मैं जानना चाहता हूँ, एक मारिया सुल्तान, आप ही ने सवाल उठाया, मेरे ज़हन से उस वक्त निकल गया उठाने का, कि एक हेली गिर गया, बकौल हमारे गिरा दिया गया, हमें पता भी नहीं वो भी फैक्ट ठीक तरह से, वो किस तरह गिराएगा हम ये भी नहीं जानते। हमारी एयरफोर्स क्यों नहीं एक्टिव हुई उसमें? देखिए, मैंने अर्ज किया ना आपको कि बहुत सारे इस वक्त अननोन्स हैं, ग्रे एरियाज हैं, कुछ भी तो नहीं मालूम है आपको। दिस इज वन मोर क्वेश्चन that you would like to add in the list of questions जिसकी जवाब आप तलाश करने जा रहे हैं। आपको क्या मालूम कि रडार्स ने इसको मॉनिटर किया था? आखिर एयर डिफेंस ने ऑपरेट किया तो एयरफोर्स ने उसको मॉनिटर किया होगा ना। एयर डिफेंस अगर आपको पता नहीं कि इसका मतलब है कि जॉइंट इंटेलिजेंस शेयरिंग किया उन्होंने, इंटेलिजेंस शेयरिंग किया, वो तो कहते हैं हम आपसे इंटेलिजेंस नहीं, अगर नहीं की तो फिर ये तीनों नहीं उड़ सकते थे। अगर एक जहाज इनका गिर गया, हेलीकॉप्टर गिर गया, तो उसके बाद नेचुरल रिएक्शन ये होता है कि फौरन आपकी एयरफोर्स या आपकी जो एयर डिफेंस जो कैपेबिलिटी है वो ऑन एयर चली जाती है, जस्ट टू कॉम्बैट आपकी एयर जोन के अंदर भी कोई आ जाए तो फौरन आपको जहाज एस्कॉर्ट करने लग जाते हैं। तो इसका मतलब है कि इन्होंने इंटेलिजेंस शेयरिंग की होगी उस लिहाज से कि जी ये लोग हैं, ये हमारे जहाज, वो कहते हैं कि हम इंटेलिजेंस शेयर नहीं करते। आई थिंक ये फिर झूठ बोला इन्होंने, वरना इनके वहां से लेके कैसे गए हैं, वो लाशें कैसे लेके गए वापस हैं, तो जाहिर है दैट्स अनदर क्वेश्चन। अगर उस हेली में लोग मरे थे तो वो बॉडीज वापस कैसे गई, उसामा बिन लादेन की बॉडी कैसे गई? आपकी ऑपरेशनल फोर्सेस भी वापस आ गई थी, उन्होंने घेरा करना शुरू कर दिया। अगर इसी इसको ले लेते हैं तो उसका मतलब ये कि आपने इंटेलिजेंस शेयरिंग की, वरना वो पाकिस्तान की सरहद से बाहर कैसे निकले? देखिए, बहुत सारी बात है। हमारी एक सोर्स रिपोर्ट ये भी है कि ये तरबेला से नहीं, ये बहरहाल अफगानिस्तान से आए थे अपाचे। सर अफगानिस्तान से यहाँ आते मेरी बात सुने, अगर आए थे फिर तो हमारी बड़ी नाअहली है कि अगर अफगानिस्तान से उठ के आए ये। और मगर हेलीकॉप्टर इज लो फ्लाइंग प्लेटफॉर्म है और स्लो है, लो फ्लाइंग है और उसमें निकल जाते हैं न्यूज़। लेकिन यस, द पॉइंट इज के जो कुछ वहां पर हुआ है इसमें कुछ भी आपको मालूम नहीं है। यू हैव टू वेट जब तक कि आप आर्मी अपना कोई स्टेटमेंट रिलीज करे। और कितनी बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ पे अब भी सियासत की बात हो रही है इस मुल्क में। अगले सेगमेंट के लिए ये सवाल रखा हुआ कि इस वक्त भी एक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हुकूमत में आ गई, काफ लीग के वज़रा हलफ उठा लेंगे, लेकिन ये किसी को पता नहीं कि इस मुल्क में हुआ क्या है। हमें ऑफिशियल सोर्सेज से कुछ पता नहीं चला। क्यों ऐसा है? क्या वी गिवन इनटू द, क्या फौज ने भी कह दिया है कि आप खामोश रहे? मेरे नहीं ख्याल से, क्या उनकी मर्जी के बगैर उन्होंने जिस वक्त फौज ने ड्रोन्स पर डिबेट शुरू करानी थी इस मुल्क में, एक बयान ने तमाम सियासी जमातों को एक लाइन में खड़ा कर दिया। सदर, वजीर आजम, वजीर आला, आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर्स, हर आदमी ने बोलना शुरू कर दिया। अगर फौज ने डिबेट करानी होती तो एक इशारे की मार थी नहीं। देखिए, बात इस वक्त फौज की या आपकी सियासी हुकूमत की नहीं है। मसला ये है कि ये एक कौमी मसला है और इस वक्त आपको एक कौमी जो है इस पे पर्सपेक्टिव चाहिए। हमें इस बात से बाहर निकलना चाहिए कि ये फौजी मसला है, ये सियासी मसला है, ये नून लीग का मसला है, ये काफ लीग का मसला है, ये पीपल्स पार्टी का मसला है, ये पाकिस्तान का मसला है, पाकिस्तान की सालमियत का मसला है और आपकी सलामती का मसला है। इस वक्त आपको एक मौका इख्तियार करना पड़ेगा बहैसियत कौम और उसके ऊपर आपको मुत्तफिक होना पड़ेगा। बड़ी अच्छी बातें करते हैं, लेकिन आपको करना पड़ेगा। क्या है तो सही ना, करते क्यों नहीं है? क्या फौज ऑन बोर्ड है इसके साथ या नहीं? मैं तो ये जानना चाह रहा हूं। हमें तो रेमंड डेविस में भी सारों ने कहा, देखे सियासतदानों ने जाने दिया। ओ भाई, आपने आईएसआई का किरदार नहीं देखा उसके अंदर? क्या वो मुलविस नहीं थे? मैं ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं नाज़रीन। ये सवाल छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।